बगावत पर उकसाने का इल्जाम शहबाज गिल अदालत में पेश, 2 रोजा जिस्मानी रिमांड मंजूर कर लिया। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ने इलेक्शन कमीशन का ममनुआ फंडिंग केस का फैसला इस्लामाबाद हाई कोर्ट में चैलेंज कर दिया। मुल्क सियासी तसादुम की तरफ बढ़ रहा है, -1 नहीं ऑल होगा, सब घर जाएंगे अवामी मुस्लिम लीग के सरबराह, शेख रशीद का ट्वीट। पंजाब में दुकानें रात 9 बजे बंद करने की पाबंदी खत्म कर दी गई, मार्केटों में कारोबारी सरगर्मियां रात देर तक जारी रह सकेंगी। डॉलर की कीमत में मुसलसल कमी जारी, कारोबार के आगाज में इंटरबैंक में डॉलर की कदर में ₹1.5 से जायद कमी। बर्तानिया में होने वाले कॉमनवेल्थ गेम्स में शानदार कारकर्दगी दिखाने वाले कौमी हीरोज की वतन वापसी का सिलसिला शुरू हो गया। सिल्वर मेडलिस्ट जमान अनवर, मोहम्मद शरीफ ताहिर और ब्रांज मेडलिस्ट असद अली पाकिस्तान पहुंच गए। सैयद हुसैन जहानिया गर्देजी ने वजारत ज़राअत का कलमदान संभालने के बाद मैंगो रिसर्च इंस्टीट्यूट मुल्तान कपास की मौजूदा सूरत हाल का जायजा लेने के लिए पहले इजलास की सदारत की। हेडलाइंस आपने जानी, खबरें होंगी तफसील के साथ एक ब्रेक के बाद। This news bulletin is sponsored by Shama Banaspati and Cooking Oil, Wiz Wash, Gulistan Property Marketing, SM Foods and Volca Foods International. बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। मक्स न्यूज़ के साथ मैं हूं सरमत खान और मैं हूं मोहम्मद हैदर रज़ा। बुलेटिन के आगाज़ में सबसे पहले आपको बताएं कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के रहनुमा शहबाज गिल को इस्लामाबाद की मकामी अदालत में पेश कर दिया गया। डॉक्टर शहबाज गिल को डिस्ट्रिक्ट एंड सेशन कोर्ट इस्लामाबाद में पेश किया गया। ड्यूटी मजिस्ट्रेट उमर शब्बीर ने केस की समाअत की और इस्लामाबाद पुलिस की जानिब से शहबाज गिल के जिस्मानी रिमांड की सदा की गई, जबकि शहबाज गिल के वकील फैसल चौधरी ने जिस्मानी रिमांड की सदा की मुखालफत की। डिस्ट्रिक्ट एंड सेशन कोर्ट इस्लामाबाद ने पुलिस की जानिब से शहबाज गिल के जिस्मानी रिमांड की सदा पर पहले फैसला महफूज कर लिया, जबकि बाद में PTI रहनुमा का 2 रोज़ा जिस्मानी रिमांड मंजूर करते हुए पुलिस के हवाले कर दिया गया। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ने इलेक्शन कमीशन का ममनुआ फंडिंग केस का फैसला इस्लामाबाद हाई कोर्ट में चैलेंज कर दिया। PTI के एडिशनल सेक्रेटरी जनरल उमर अयूब ने ममनुआ फंडिंग से मुतल्लिक इलेक्शन कमीशन के फैसले के खिलाफ इस्लामाबाद हाई कोर्ट में दरख्वास्त दायर की। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की जानिब से दायर दरख्वास्त में इलेक्शन कमीशन को फरीक बनाया गया है। तहरीक इंसाफ ने अपनी दरख्वास्त में इलेक्शन कमीशन की कार्रवाई गैर कानूनी करार देने और ममनुआ फंडिंग केस में शोकास नोटिस भी कालदम करार देने की इस्तदा की है। अवामी मुस्लिम लीग के सरबराह शेख रशीद का कहना है कि -1 ऑल होगा, सब घर जाएंगे। शेख रशीद ने ट्वीट में कहा कि मुल्क तेजी से सियासी तसादुम की तरफ बढ़ रहा है। हुकूमत की ना सियासी शक्ल है और ना ही सियासी अकल, ये कुछ डिलीवर नहीं कर सके। उन्होंने कहा कि इक़्तिदार में हो तो इदारों के गीत गाते हैं, -1 नहीं फिर -ऑल होगा, सब घर जाएंगे। पंजाब में दुकानें रात 9 बजे बंद करने की पाबंदी खत्म कर दी गई, जिसके बाद मार्केटों में कारोबारी सरगर्मियां रात देर तक जारी रह सकेंगी। ताजरों की जानिब से दुकानें रात 9 बजे बंद करने की पाबंदी खत्म करने का मुतालबा कई माह से किया जा रहा है, जिस पर वजीर आला पंजाब चौधरी परवेज इलाही ने मुकर्ररा वक्त पर दुकानें बंद करने का हुक्मनामा मुअत्तल करने का ऐलान कर दिया। इलावाजी फैसले के मुताबिक कारोबारी सरगर्मियां इतवार के रोज भी जारी रखने की इजाज़त दे दी गई है। इस सिलसिले में उन्होंने सेक्रेटरी इंडस्ट्री को नोटिफिकेशन जल्द जारी करने की भी हदायत की, जबकि ज़िले इंतजामिया और मुतल्लिका इदारों को वज़ीर आला पंजाब के अहकामात से मुतल्लिक आगाह कर दिया गया है। बुलेटिन में आगे बढ़ते हुए आपको बताएं कि रुपए के मुकाबले में डॉलर की कदर में मुसलसल कमी का सिलसिला जारी है। कारोबार के आगाज में इंटरबैंक में डॉलर की कदर में ₹1.5 से जायद की कमी हुई है। कारोबार के दौरान इंटर मार्केट में डॉलर ₹1.92 की कमी से ₹222.11 का हो गया है, जबकि ओपन मार्केट में डॉलर ₹3 कमी से ₹219 का हो गया है, जबकि 28 जुलाई को डॉलर तारीख की बुलंद तरीन सतह $240.30 पर पहुंच गया था, जिसके बाद डॉलर की कदर में मुसलसल कमी का सिलसिला जारी है।
برطانیہ میں ہونے والے کامن ویلتھ گیمز میں شاندار کارکردگی دکھانے والے قومی ہیروز کی وطن واپسی کا سلسلہ شروع ہو گیا۔ سلور میڈلسٹ زمان انور، محمد شریف طاہر اور برانز میڈلسٹ اسد علی پاکستان پہنچ گئے۔ ڈی جی پاکستان سپورٹس بورڈ کرنل ریٹائرڈ محمد آصف زمان نے اسلام آباد ایئرپورٹ پر کھلاڑیوں کا استقبال کیا اور کامن ویلتھ میڈلسٹ کو پھولوں کے ہار پہنائے اور گلدستہ پیش کیے۔ اس موقع پر ڈی جی پاکستان سپورٹس بورڈ کا کہنا تھا کہ اپنے قومی ہیروز کو خوش آمدید کہتے ہیں۔ ارشد ندیم، نوح، دستگیر بٹ اور دیگر میڈلسٹ کا بھی وطن واپسی پر خود آ کر استقبال کروں گا۔ سید حسین جہانیہ گردیزی نے وزارت زراعت کا قلمدان سنبھالنے کے بعد مینگو ریسرچ انسٹی ٹیوٹ ملتان میں کپاس کی موجودہ صورتحال کا جائزہ لینے کے لیے پہلے اجلاس کی صدارت کی۔ ہمارے نمائندہ عمران شہزاد کے مطابق اجلاس میں آئی پی ایم پلاٹ سمیت کپاس کی فصل پر حملہ آور کیڑوں کی شدت اور کنٹرول کی نوعیت کا جائزہ لیا گیا۔ اس موقع پر وزیر زراعت پنجاب حسن جہانیہ گردیزی نے کہا کہ کپاس کی بحالی اور بقا ہماری اولین ترجیح ہے، کیونکہ کپاس کی فصل ہی ملک کی معیشت کو سہارا دیتی ہے۔ زرعی معیشت کا زیادہ تر دار و مدار بھی اسی فصل پر ہے۔ گزشتہ برس بہتر ٹیم ورک سے ہم کپاس کی فصل کو بحال کرنے میں کامیاب ہوئے، یہی وجہ ہے کہ اس سال زیادہ رقبہ پر کپاس کاشت ہوئی ہے۔ صوبائی وزیر زراعت نے مزید کہا کہ کپاس کا مستقبل آئی پی ایم سے منسلک ہے۔ آئی پی ایم پر عمل درآمد سے نہ صرف پیداوار میں اضافہ ہوتا ہے بلکہ کاشتکاروں کی لاگت میں بھی واضح کمی واقع ہوئی ہے۔ انہوں نے مزید کہا کہ اگست ستمبر کے مہینے کپاس کی بہتر نگہداشت کے حوالے سے بہت اہم ہے۔ ابھی تک ایسی صورتحال نہیں ہے کہ ہم مایوس ہوں، ہم اپنی پوری کوشش جاری رکھے ہوئے ہیں تاکہ مقررہ کردہ پیداوار اہداف کے قریب پہنچ سکے۔ انہوں نے مزید بتایا کہ رواں سیزن بہتر حکمت عملی اور مینجمنٹ کے فصل کی پیداوار پر مثبت اثرات مرتب ہوں گے۔ ابھی تک اپریل کاشتہ فصل سے 275% زیادہ پیداوار حاصل ہو رہی ہے۔ اگر یہ ٹرینڈ برقرار رہا تو پیداواری ہدف بآسانی حاصل ہو جائے گا۔ کپاس کی فصل پر ابتدائی دنوں میں زرعی زہروں کے استعمال میں تاخیر کرائی گئی، جس کے نتیجے میں دوز کیڑوں کی تعداد میں اضافہ ہوا اور نقصان دہ کیڑے معاشی حد سے نیچے رہے۔ انہوں نے کہا کہ قدرتی آفات کے باوجود اپریل کاشتہ فصل سے بہتر پیداوار حاصل ہو رہی ہے۔ انہوں نے بتایا کہ گزشتہ سال کپاس کے 121 آئی پی ایم نمائشی پلاٹ لگائے گئے تھے۔ آئی پی ایم پر کاشتکاروں کے اعتماد میں اضافہ کے نتیجے میں امسال 2000 ایکڑ رقبہ کپاس کے 235 آئی پی ایم نمائشی پلاٹ لگائے گئے تھے، جو بہترین حالت میں موجود ہے اور ان سے بہتر پیداوار حاصل ہو رہی ہے۔ اس موقع پر اجلاس کے شرکاء کو بریفنگ کے دوران بتایا گیا کہ کپاس کی فصل کو ہیٹ ویو اور غیر معمولی بارشوں کی وجہ سے مختلف چیلنجز درپیش ہیں۔ ہیٹ ویو کی وجہ سے تقریباً 80,000 ایکڑ جبکہ بارشوں اور سیلاب کی وجہ سے تقریباً 71,000 ایکڑ پر کاشت کپاس کی فصل متاثر ہوئی ہے۔ مارچ اور اپریل میں پانی کی کمی اور زیادہ درجہ حرارت کی وجہ سے فصل دباؤ کا شکار رہی، لیکن اس کے باوجود اگیتی کاشت فصل سے 10 سے 30 من فی ایکڑ پیداوار حاصل ہو رہی ہے۔ اجلاس میں ایڈیشنل سیکرٹری زراعت جنوبی پنجاب سید نوید عالم، ڈائریکٹر جنرل پیسٹ وارننگ رانا فقیر حسین، ڈائریکٹر کاٹن ڈاکٹر صغیر احمد، ڈپٹی ڈائریکٹر زرعی اطلاعات پنجاب نوید عصمت کالو نے شرکت کی۔ اب تک کے لیے اتنا ہی۔ مزید خبروں اور اپڈیٹس کے لیے وزٹ کیجیے ہماری ویب سائٹ۔ اللہ نگہبان۔ مچا دے دھوم۔ کسی کے دل میں گھر کرنا بہت مشکل ہوتا ہے، اور کسی کے دل میں آپ اسی وقت گھر کر سکتے ہیں جب آپ اپنے عمل سے وہ دل جیت لیں، اور دل آپ تب جیت سکتے ہیں جب جیت کا جذبہ ہو۔
इसी जज्बे से सरशार हमने लगाया एक छोटा सा पौधा जो आज एक तनावर दरख्त बन चुका है और इसकी खनेरी छांव में आपको मिल रहा है ममता की आगोश जैसा सुकून। अल्हम्दुलिल्लाह, ये तनावर दरख्त जिसे आपकी पजीराई ने सेंचा। गुलिस्तान प्रॉपर्टी मार्केटिंग अपनी घनी छांव को फैलाते हुए एक और शाख के जेर साया आपको दे रहा है सोनी धरती हाउसिंग स्कीम, वो भी मुकम्मल रिहायशी सहूलियात के साथ। आपके दिल की धरती पर हमारा घर और सोनी धरती पर आपका घर। राबिते के लिए 0300 777 200 0300 222 402। This news bulletin is sponsored by Shama Banaspati and Cooking Oil, Viz Wash, Gulistan Property Marketing, SM Foods, and Volca Foods International.